नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। एशिया बिजनेस वीक के साथ मैं हूं उज़मा अशफाक। पेश खिदमत है हफ्ते भर की तिजारती और इक्तिसादी खबरों का मंजरनामा। सबसे पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नजर। रूस की पाकिस्तान को आजादाना तिजारती मुआहदे की पेशकश। भारत 1 जुलाई से GST का आगाज करेगा, अरुण जेटली। मालियाती खिदमात का शोबा बैरून मुल्क तलब पूरी कर रहा है, PBOC गवर्नर। फ्रांस ने पाकिस्तान को तवानाई सेक्टर के लिए 11.5 अरब रुपए दे दिए। लबनान में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नायाब अशिया की नुमाइश। केरला में पहली मेट्रो रेल का इफ्तिताह। पाकिस्तान हुकूमत ने 3 नई कारसाज कंपनियों को प्लांट्स लगाने की इजाजत दे दी। टोक्यो का मछली मार्केट का मुकाम मुंतकिल करने का ऐलान। ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़कर 20 अरब 36 करोड़ 10 लाख डॉलर तक पहुँच गए। और अब खबरें तफसील के साथ। रूस ने पाकिस्तान को आजादाना तिजारती मुआहदे की पेशकश कर दी है, जिस पर पाकिस्तान ने आमादगी का इजहार कर दिया है। आजादाना तिजारती मुआहदे से 2 तरफा तिजारती हजम में इजाफा होगा। पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात मजबूत बनाने पर अहम पेशरफ्त हुई है। रूस ने पाकिस्तान को आजादाना तिजारती मुआहदे की पेशकश कर दी, जबकि पाकिस्तान ने आमादगी का इजहार कर दिया है। जराये का कहना था कि पाकिस्तान ने रूस के साथ आजाद तिजारती मुआहदे पर आमादगी का इजहार कर दिया। आजादाना तिजारती मुआहदे से 2 तरफा तिजारती हजम बढ़ेगा। रूस ने यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ आजादाना तिजारती मुआहदे में पाकिस्तान की शमूलियत की भी हिमायत कर दी है। आजादाना तिजारती मुआहदों से तिजारती हजम, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स और ज़र मुबादला में भी इजाफा होगा। आला सतह ज़राए ने बताया कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने पेशकश वजीर आज़म नवाज शरीफ से हालिया दौरे आस्ताना में मुलाकात के मौके पर की, जिस पर वजीर आज़म ने आमादगी जाहिर कर दी, जबकि रूस ने यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ आजादाना तिजारती मुआहदे में पाकिस्तान की शमूलियत की भी गैर मशरूत हिमायत कर दी है। आजादाना तिजारती मुआहदे के हवाले से पाकिस्तान और रूस के हुक्काम पर मुश्तमिल आला सतह कमेटीज बनाने का फैसला भी कर लिया गया। रूस के साथ आजाद तिजारती मुआहदे के हवाले से वजारत तिजारत और दीगर मुतालिका वजारतें और इदारे जरूरी इकदाम करेंगे और अपनी तजावीज़ और सिफारिशात वजीर आज़म को पेश करेंगे। ज़राए का कहना है कि आजादाना तिजारती मुआहदे से रूस समेत सेंट्रल एशियन यूनियन के दरमियान न सिर्फ तिजारती हजम में इजाफा होगा, बल्कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में इजाफे समेत ज़र मुबादला भी बढ़ेगा। इसके साथ साथ CPEC के पैदावारी मंसूबों की रूस की मंडियों तक रसाई मुमकिन हो सकेगी। पाकिस्तान और रूस के दरमियान 2 तरफा तिजारत 40 करोड़ डॉलर के लगभग है, जिसमें रूस को बरामदात का हजम 30 करोड़ डॉलर है, जबकि रूस से दरामदात का हजम सिर्फ 9 करोड़ 60 लाख डॉलर है। ज़राए का कहना है कि दोनों मुल्कों के हुक्काम सरबराहान मुमलिकत की मंजूरी के बाद जल्द बाज़ाब्ता मिलेंगे और तिजारती मुआहदे के हवाले से जरूरी दस्तावेजात का तबादला करेंगे। ज़राए का ये भी कहना है कि इससे कबल पाकिस्तान का चीन, श्रीलंका और मलेशिया के साथ आजादाना तिजारती मुआहदा है। भारतीय वजीर खजाना अरुण जेटली का कहना है कि भारत मंसूबे के मुताबिक 1 जुलाई से नए कौमी अशिया और खिदमात टैक्स का इफ्तिताह करेगा। भारतीय वजीर खजाना अरुण जेटली का कहना है कि भारत मंसूबे के मुताबिक 1 जुलाई से नए कौमी अशिया और खिदमात टैक्स का इफ्तिताह करेगा। GST कोऑर्डिनेशन पैनल के इजलास से खिताब करते हुए जेटली ने फेस वैल्यू पर रियासती लॉटरियों पर 12% और रियासती मजाज लॉटरियों पर 28% टैक्स का ऐलान किया। जेटली ने 2500 से 7500 रुपए के दरमियान होटल के कमरों पर 18% टैक्स आयद किया। 7500 रुपए से जायद कमरों पर 28% टैक्स आयद होगा। इसी तरह उन होटलों के रेस्टोरेंट्स में खाने पर टैक्स उनकी कीमतों के मुताबिक होगा, जबकि एयर कंडीशन रेस्टोरेंट्स पर 18% टैक्स होगा। वजीर खजाना का कहना था कि 2 माह जुलाई और अगस्त में टैक्सों पर नरमी की जाएगी, जबकि सख्त GST फाइलिंग टाइम टेबल सितंबर से लागू होगा। इस हवाले से उन्होंने मजीद कहा, on the midnight of 30th and 1st at a function which will be organized in Delhi. GST कंपनियों को पहले 2 माह में रिटर्न्स ताखीर से फाइल करने की इजाजत देगा, ताकि वो नए ऑनलाइन फाइलिंग सिस्टम को अपना सकें। GST, जो कि भारत की 70 साल तारीख में सबसे बड़ी टैक्स इस्लाह है, के तहत हर माह कंपनियों को 3 रिटर्न्स ऑनलाइन फाइल करना होंगे। GST भारत की तकनीकी छलांग की निशानदही करता है। इसे IT के हतमी मरहले से चलाया जाएगा, जो कि हर माह 5 बिलियन इनवॉइसेस प्रोसेस कर सकता है। ये बड़ी कंपनियों को उनके कारोबारी अमल को फिर से तैयार करने के लिए बड़ा चैलेंज है, जबकि मुतादिद छोटे ताजरों को तकनीकी मालूमात की कमी का सामना है। जेटली का कहना है कि 6.5 मिलियन से ज्यादा कारोबारों ने पहले से GST में साइन अप कर लिया है और उनमें से चौथा
5वां हिस्सा पुराने कारोबारी टैक्स अदा करने के लिए रजिस्टर्ड हो गया है। इजलास में अफसरान ने GST कवानीन के मुताबिक सेट्स पर इत्तेफाक किया, जिनमें ताजरों को इस्तेहसाल कम करने के लिए मुनाफाखोरी के खिलाफ हिदायत शामिल हैं। जेटली के मुताबिक GST कौंसिल इफ्तिताह की शाम 30 जून को दोबारा मुलाकात करेगा। पीपल्स बैंक ऑफ चाइना के गवर्नर का कहना है कि चीन का मालियाती खिदमात का शोबा तेज रफ्तारी से बैरून मुल्क तलब पूरी कर रहा है। चीनी मरकजी बैंक के गवर्नर जो शाओचान का कहना है कि शोबों का खोलना चीन में सोशलिस्ट मार्केट इकोनॉमिक सिस्टम में अहम किरदार अदा कर रहा है। शंघाई में मुनक्किदा सालाना फोरम में खिताब करते हुए जो का कहना था कि शंघाई बैनुल-अक़वामी मालियाती मरकज की तामीर के लिए पुरएतमाद है, जो कि साल 2020 तक चीन की मौशी ताकत और रेनमिनबी के बैनुल-अक़वामी स्टेटस के मुताबिक है। इस हवाले से जो का कहना था, 为了进一步推进上海国际金融中心的建设，近期呢，人民币跨境支付系统CIPS 将落户上海，更好地为人民币国际化和“一带一路”建设服务。 दनी असना जो ने कहा कि ग्लोबलाइजेशन की तरक्की के साथ मालियाती शोबे को खदमाती शोबे के अहम जुज़ के तौर पर मजीद खुलने की ज़रूरत है। इस हवाले से जो का मजीद कहना था, 全球金融危机的这个经验告诉我们，要防范金融危机，首先要保证金融机构的健康性。那些高杠杆、低资本、不良贷款等等现象均不得宽容，而越是不开放、不竞争，就往往会纵容了这些。 फ्रांस की जानिब से तवानाई सेक्टर के लिए पाकिस्तान को 11.5 अरब रुपए का कर्जा दे दिया गया। सेक्रेटरी इकोनॉमिक अफेयर डिवीजन तारिक महमूद पाशा और फ्रांस एम्बेसी हुकाम के दरमियान पायदार तवानाई इस्लाहाती प्रोग्राम के लिए 11.5 अरब रुपए के मंसूबे पर दस्तखत किए गए। एशियन डेवलपमेंट बैंक की जानिब से इस प्रोग्राम के लिए $300 मिलियन की को फाइनेंसिंग की मंजूरी भी दे दी गई है। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान की मईशत की तरक्की में तवानाई बहरान एक बड़ी रुकावट है। इस प्रोग्राम के जरिए पाकिस्तान तवानाई सेक्टर में इस्लाहात शुरू करेगा, जिससे तवानाई सेक्टर के माली मसाइल हल होंगे। इस प्रोग्राम के जरिए हुकूमत और रेगुलेटर का हालिया कानून साजी में वज़ा करदा रूल्स के मुताबिक गवर्नेंस बेहतर होगी। तवानाई सेक्टर में कर्जे कम और सरमायाकारी बढ़ेगी। इस प्रोग्राम के जरिए हुकूमत की जानिब से तवानाई सेक्टर में मार्केट की रसाई को सपोर्ट किया गया है, जबकि तवानाई की कारकर्दगी को बढ़ाने, एहतसाब और शफाफियत के नफाज ऐसे अवामिल हैं जिससे मुल्क की तवानाई सेक्टर में सरमायाकारी बढ़ेगी। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता 10 साल के दौरान मुल्क में तवानाई बहरान और मौसमियाती तब्दीलियों पर काबू पाने के लिए फ्रांस की जानिब से पाकिस्तान को 610 मिलियन यूरो से ज़ायद रकम दी गई है। लबनान में माह रमजान के दौरान नुमाइश का इनेकाद किया गया, जिसमें हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक रखने वाली नायाब अशिया पेश की गयी। रमजान के बाबरकत महीने में लबनान में मुनक्किदा नुमाइश में नायाब अशिया के मजमूए को पेश किया गया, जो कि नबी मोहम्मद से ताल्लुक रखता है। तकरीब, जिसका उन्वान एग्जीबिशन ऑफ द नोबल प्रॉफिट्स रेमिनेंट्स था, शुमाली शहर त्रिपोली में मुनक्किद किया गया। इसका मकसद नबी मोहम्मद से ताल्लुक रखने वाली शानदार अशिया को लबनान के लोगों और उनकी औलाद को दिखाना था, जो कि आज मौजूद है लेकिन दुनिया भर में बिखरी हुई है। तकरीब मुकामी तंजीम आकिद फिना सवा, जिसके मायनी हम सब मिलकर ये कर सकते हैं की ज़हनी तख्लीक है। तंजीम के सरबरा वियोलेट अल सफादी का कहना है कि तंजीम विजिटर्स को ये महसूस कराना चाहती है कि वो मुल्क छोड़े बगैर ही बाकियात के आलमी दौरे पर हैं। इस हवाले से अल सफेदी का कहना था, هون رح نقدر نشوف كل شيء موجود بتركيا، بالسعودية، بمصر، بباكستان، بأفغانستان، بفلسطين وغيرهم. الفكرة اجت انه هذا المعرض حقيقة فريد من نوعه، وما في سبب دائما نحن نسافر لنشوف شو عنا بالخارج. حبينا انه يجي العالم تسافر لعنا على لبنان وتجي بالتحديد لمدينة طرابلس لتشاهد هالمعرض المميز. नुमाइश में ताउन करने वाले खालिद अल तदमूरी ने आज दुनिया भर में इस्लाम पर मबनी मनफी दास्तान का मुकाबला करने की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा ये तकरीब त्रिपोली की पब्लिसिटी में भी मददगार साबित होगी। इस हवाले से उनका मजीद कहना था, أنه سيشكل ردا حضاريا على حملات الإساءة المتكررة على رسولنا الكريم من خلال عرضنا لهذه السيرة بهذا الشكل الفني الذي يجذب الكبار والصغار ويعرف يعني أولا بديننا الحنيف بأنه دين السلام، وثانيا بأن مدينة طرابلس هي مدينة العلم والعلماء. नुमाइश में पेश नायाब अशिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाल, कदीम कुरान और लिबास का कमरबंद शामिल है,
جس کا تعلق شام کے شہر ہومس میں واقع گرجا گھر سے کنواری مریم سے بتایا جاتا ہے۔ تریپولی کے رہائشی بلال عبدالہادی کا کہنا تھا کہ نمائش کے انعقاد نے شہر میں رمضان کی برکتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا المعرض حلو وخصوصا انه اجى برمضان بمناسبه بتكون الناس متشوقه للاشياء الروحيه وهذا بيلبي جزء من الرغبات الروحيه وبيعرفهم على اشياء بعتقد في كثير ناس يعني ما بيتخيلوا وجودها كآثار۔ مسلمانوں کے لیے رمضان شدید روحانی عکاسی کا وقت ہے۔ یہ وہ ماہ ہے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا تھا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے جنوبی ریاست کیرلا میں پہلی میٹرو ریل کا افتتاح کر دیا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے جنوبی ریاست کیرلا میں پہلی میٹرو ریل کا افتتاح کر دیا۔ کوچی شہر میں میٹرو ریل لائن کا پہلا مرحلہ 23 منٹ میں 13 کلومیٹر فاصلہ طے کرے گا۔ مودی اور دیگر اہم شخصیات نے میٹرو ریل کے ذریعے سفر کیا۔ میٹرو ریل کو بھارت کے پہلے انٹیگریٹڈ ملٹی موڈ ٹرانسپورٹ سسٹم کے طور پر سراہا جا رہا ہے۔ تمام اسٹیشنز کی چھتوں پر بجلی پیدا کرنے کے لیے سولر پینلز لگائے گئے ہیں۔ مودی نے کوچی میٹرو ریل کی خواتین اور تیسری جنس کے لوگوں کو افرادی قوت میں شامل کرنے کے لیے خصوصی توجہ کی تعریف کی۔ اس حوالے سے مودی نے کہا Another noteworthy aspect of this project is that nearly 1,000 women and 23 transgenders are being selected to work in the Kochi Metro Rail system. اس موقع پر کیرلا کے گورنر پی سیتھاسیوم، وزیر اعلیٰ پنارائی وجائن، وفاقی شہری ترقی کے وزیر ایم وینکیا نائیڈو اور دیگر اہم شخصیات موجود تھیں۔ ملک میں نئی گاڑیاں تیار کرنے کے لیے پاکستانی کمپنیاں جنوبی کوریا اور چین کی کمپنیوں کی شراکت سے سرمایہ کاری کریں گی۔ حکومت نے 3 کمپنیوں کو نئے پلانٹس لگانے کے لیے اجازت دے دی۔ وزارت صنعت و پیداوار نے لکی موٹرز، نشاد گروپ اور یونائٹڈ موٹرز کے بزنس پلان کی منظوری دیتے ہوئے ان کمپنیوں کو ملک میں نئے پلانٹس لگانے کی اجازت دے دی ہے۔ مجموعی طور پر تینوں کمپنیاں 33.5 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری سے کام کا آغاز کریں گی۔ حکومت نے گزشتہ سال نئی آٹو پالیسی متعارف کروائی تھی، جس کے تحت ملک میں گاڑیوں کی تیاری کے لیے نئی سرمایہ کاری کرنے والی کمپنیوں کو پرکشش ٹیکس مرات رکھی گئی تھیں، جس کے تحت کل 9 کارساز کمپنیوں نے سرمایہ کاری کرنے میں اظہار دلچسپی کی تھی، جس میں فی الحال حکومت نے 3 کو کام کرنے کی اجازت دی ہے۔ ٹوکیو کے گورنر نے مٹی میں آلودگی کے خدشات کے باعث دنیا کی سب سے بڑی مچھلی مارکیٹ کا مقام منتقل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹوکیو کے گورنر یوریکو کوئیکے کا کہنا ہے کہ دارالحکومت کی سوکیجی مارکیٹ، جو کہ دنیا میں سب سے بڑی مچھلی مارکیٹ اور مشہور سیاحتی مقام ہے، انسانی ہاتھ سے بنے جزیرے پر نئی تعمیر کی گئی سہولت میں منتقل کی جائے گی، جہاں حکومت نے مٹی کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے اضافی اقدامات کیے ہیں۔ اس حوالے سے گورنر کا کہنا تھا日本が育て守ってきた築地の伝統やブランド、私はこれらを守っていくんだというその信念と、豊洲で累積してしまう赤字という将来の負の遺産は残してはならないという、次の世代への思いと、これから日本一の世界に誇る築地ブランドからの食に魂を込めまして、この築地を再開発するという基本方針を判断するに至ったことでございます。یہ فیصلہ کوئیکے کی جانب سے گورنر کا عہدہ سنبھالتے ہی اس طویل منصوبہ بندی کو روکنے کے 1 سال بعد کیا گیا، جس کی وجہ نئے مقام پر مٹی میں پائے جانے والے بینزین سمیت دیگر کیمیائی مواد کے خدشات تھے، جو کہ کینسر کا سبب بن سکتے ہیں۔ یہ مقام اس سے قبل ایک گیس پلانٹ تھا۔ کوئیکے کا کہنا تھا کہ آئندہ 5 سالوں میں سوکیجی کی دوبارہ ترقی کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، جو کہ ٹوکیو بے کے کنارے پر ایک ریئل اسٹیٹ کی بنیادی زمین ہے۔ اس طرح 80 سالہ پرانی مچھلی مارکیٹ 2020 میں اولمپکس کے بعد واپس اپنے مقام پر جا سکتی ہے، لیکن تب تک یہ مقام کھیلوں کے لیے نقل و حمل کے ڈپو کے طور پر استعمال کیا جائے گا۔ اس حوالے سے گورنر کوئیکے نے مزید کہا築地市場につきましてはですね、5年後を目途として再開発をしていく。یہ مچھلی مارکیٹ ابتدا میں متعدد مچھلی فروشوں کے تحفظات کے باوجود 2016 کے اختتام تک
تویوسو میں نئے مقام پر منتقل ہونے والی تھی۔ اسٹیٹ بینک کی زرعی مبادلہ کے ذخائر میں گزشتہ ایک ہفتے کے دوران $12.5 کروڑ کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق زرعی مبادلہ کے ذخائر بڑھ کر $20.36 تک پہنچ گئے ہیں۔ $12.5 کروڑ اضافے کے ساتھ اسٹیٹ بینک کے پاس زرعی مبادلہ کے ذخائر $15.42 تک پہنچ گئے ہیں، جبکہ اس دوران کمرشل بینکوں کے پاس زرعی مبادلہ کے ذخائر $4.94 کروڑ 2 لاکھ ہو گئے ہیں۔ ناظرین، یوتھ فورم میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یوتھ فورم میں ہر ہفتے ہم آپ کو ایک نوجوان جوہر قابل سے متعارف کراتے ہیں جو کہ اپنے اپنے شعبوں میں اپنی مدد آپ کے تحت اپنا لوہا منوانے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور ہر ہفتے کی طرح اس ہفتے بھی ہم آپ کو ایک خاتون فردوس انصاری کا تعارف کرائیں گے جو کہ طب کے شعبے میں بہت جلد اہمیت کی حامل بن گئی ہیں۔ کشمیر سے تعلق رکھنے والی خاتون نرس فردوس انصاری کو نئی دہلی میں راشٹرپتی بھون میں منعقدہ تقریب میں بھارتی صدر پرناب مکھرجی کی جانب سے نیشنل فلورنس نائٹنگل ایوارڈ سے نوازا گیا۔ انصاری ان 35 نرسوں میں شامل ہیں جنہوں نے سری نگر میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں شمولیت کے بعد گزشتہ ماہ مریضوں کے علاج میں پیشہ ورانہ مہارت اور لگن کے لیے فلورنس نائٹنگل ایوارڈ حاصل کیا۔ فردوس جموں کشمیر کے دور دراز علاقوں میں صحت پر خواتین کو تعلیم فراہم کرنے کے لیے کئی ورکشاپس اور سیمینارز کا انعقاد کر چکی ہیں۔ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ جو پریگننٹ لیڈیز ہوتے ہیں وہ اینیمک ہوتے ہیں، تو ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں کیا ڈائٹ لینا ہے، کیسے لینا ہے، کیا لینا ہے۔ ایک سائڈ سے تو غریبی ہوتی ہے، دوسرے سائڈ سے ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا ہے۔ تو اس کے لیے میں نے ان کو اویئرنیس پروگرام دیے ہیں، بہت سارے پروگرام۔ اس میں تھا ان کو یہی کہ آپ کا بلڈ کیسے رہے گا، کیونکہ ہمارے کشمیر میں مین پرابلم ہے پریگننٹ وومن کی یہی کہ بلڈ کم ہو جاتا ہے، انیمیا کی پرابلم ہو جاتی ہے۔ جب ڈلیوری بچے کی ہوتی ہے تو ماں کو بلڈ نہیں ہوتا ہے، اس ٹائم بلڈ ارینج کرو، بچہ ویک ہے، یہ ہے وہ ہے، تو یہ مین پرابلم ہوتی ہے۔ تو اس لیے میں نے ایسا پروگرام بنائے ہیں، ایسے ہیلتھ ایجوکیشن پروگرام بنائے ہیں، اس کے لیے ورکشاپس بنائے ہیں، وہ میں نے وہاں پہ دیے ہیں۔ تو ان کو اویئر کیا میں نے کہ آپ کو کیا کیا لینا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ غریب ہیں، آپ لوگ میڈیسن نہیں کھا سکتے ہو، مطلب اچھا سا فروٹ نہیں کھا سکتے ہو، تو آپ کے پاس ایسے ویجیٹیبلز ہیں، آپ کے گھر میں ایسی دال پڑی ہے، یہ کھانا ہے وہ کھانا ہے، تو یہی کھاؤ۔ تو ان کو ایسے کیا میں نے اویئر۔ فردوس نے نوجوان لڑکیوں میں سینے کے سرطان کی آگاہی پھیلانے کے لیے پروگراموں کا بھی انعقاد کیا۔ ان کے کام کی جانب ان کی محنت اور اخلاص کے باعث وہ فلورنس نائٹنگل ایوارڈ اور دیگر اعزازات جیتنے میں کامیاب ہوئیں۔ وہ یقین رکھتی ہیں کہ انسانیت تمام مسائل کا جواب ہے۔ فردوس جموں کشمیر کی نوجوان نسل کے لیے ایک حقیقی مثال بن کر کھڑی ہوئی ہیں۔ انہوں نے ثابت کر دیا کہ دنیا میں کچھ بھی ناممکن نہیں جب تک کوئی اسے پوری محنت اور لگن کے ساتھ کرنے کا ارادہ رکھتا ہو۔ اب ایک جائزہ ایشیا اسٹاک مارکیٹ میں ہونے والی ہفتہ وار کاروباری سرگرمیوں کا۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹ میں اس ہفتے ملا جلا رجحان دیکھا گیا۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز جاپان نکی انڈیکس 0.11% اضافے کے ساتھ 20,132.67، ہینگ سینگ 0.02% کمی کے ساتھ 25,670.05 پر بند ہوا، جبکہ شنگھائی اور تائیوان کے کاروباری حصص کی قیمتوں میں ملا جلا رجحان دیکھا گیا۔ اور اب کرنسی ریٹس۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی خبریں ایشیا بزنس ویک نیوز میں۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے مزید خبروں کے ساتھ۔ اپنی میزبان عظمیٰ اشفاق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔